वेलकम बैक। पाकिस्तानियों को इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला है वो महंगाई का, और महंगी बिजली, महंगा पेट्रोल। अच्छा, पेट्रोल तो जंग की वजह से महंगा हो गया, लेकिन जो बिजली है उसकी महंगाई का सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी वो आईपीपीज़ के ऊपर होती है। क्योंकि आईपीपीज़ जब कैपेसिटी पेमेंट लेते हैं, आईपीपीज़ जब महंगी बिजली हुकूमत को देते हैं या सिस्टम को देते हैं, तो उसका सारा बोझ सार्फिन के ऊपर डाला जाता है। अभी चंद दिन पहले आईपीपीज़ को जो कैपेसिटी पेमेंट की मद में तकरीबन 1000 अरब रुपया अदायगियाँ की गई हैं, और वो उसका सारा बोझ पाकिस्तान की कौम ने बर्दाश्त किया है। और सस्ती तरीन बिजली बनाने के लिए हाइडल प्रोजेक्ट्स हमेशा सूदमंद साबित होते हैं, लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो हाइडल प्रोजेक्ट काम भी कर रहे थे, उनके अंदर भी इतनी बड़ी बड़ी खराबियां आ रही हैं कि वो सालों बंद रहना शुरू हो गए हैं, जिसकी एक बड़ी मिसाल इस वक्त नीलम झेलम प्रोजेक्ट की है। डॉक्टर साहब, नीलम झेलम प्रोजेक्ट के अंदर बार बार खराबियाँ आती हैं। 2022 के अंदर भी एक टनल उनकी बंद हुई नीलम झेलम प्रोजेक्ट की, और वो उस वक्त भी बंद हुआ, और तकरीबन कोई 969 मेगावाट की कैपेसिटी है उसकी बिजली पैदा करने की। अब उसके बाद 2024 में फिर वो नीलम झेलम प्रोजेक्ट की एक टनल बैठी जो अभी तक बंद है, और 2026 का जो प्लान है बिजली का सिस्टम में उसके शमूलियत का, उसके अंदर नीलम झेलम प्रोजेक्ट की 1000 मेगावाट है उसको शामिल नहीं किया गया। इसका मतलब है कि अभी वो मुस्तकबिल करीब में ठीक होता नज़र नहीं आता। क्या वजह है बार बार नीलम झेलम प्रोजेक्ट के ऊपर इस किस्म के मसाइल क्यों खड़े हो रहे हैं? थैंक यू आजम साहब फॉर हैविंग मी। देखें, जब ऐसी कोई सिचुएशन किसी भी हाइड्रो पावर डैम में या एनर्जी सेक्टर में क्रिएट हो जाती है, तो आई थिंक किसी एक फर्द वाहिद पे कोई इल्ज़ाम लगाना या कोई ऐसा वो कहना कि जी किसकी गलती से हुआ, मेरे ख्याल में बहुत कबल अज़ वक्त होता है जब तक कि बड़ा डीपली उसकी टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन ना की जाएं, क्योंकि ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स होते हैं, आपको पता है ये लंबे अरसे तक मुहित होते हैं, कई साल लग जाते हैं। जैसे भाषण दयामत डैम के अंदर लैंड पेमेंट्स के इशू आए, तरबेला डैम को तकरीबन 15 साल लगे कंस्ट्रक्शन में। इसी तरह ये एक बड़ा मेगा प्रोजेक्ट था जिसके अंदर दुरानिया ज़्यादा था। अब जब दुरानिया ज़्यादा होता है, देन कंट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस जो भी उसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट पार्टीज होती हैं जो कंस्ट्रक्शन के अंदर या जो भी सिविल वर्क्स के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं कोई ना कोई लूप होल्स रह जाते हैं, जिसकी वजह से इस किस्म का सामना करना पड़ता है। जो अभी आपने देखा जो टनल्स के कोलैप्स हुआ और फिर उसके बाद, लेकिन ये रेस्ट एश्योर जैसे ही कोई भी प्रोसेस इस तरह का होता है तो हुकूमत बड़ी सीरियसली उन खामियों को, उन गलतियों को जो जिसकी वजह से भी हुई हैं, या इस गवर्नमेंट की वजह से, पहले की गवर्नमेंट से या उससे पहले, मैं मुनासिब नहीं समझता कि किसी का मैं नाम लूँ। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इसमें कोई दूसरी राय नहीं होती कि कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जब तात्तुल का शिकार हो जाते हैं या ऐसी टेक्निकल फॉल्ट्स का शिकार होते हैं, तो बिलियन डॉलर्स का लॉस ज़रूर होता है। और वो लॉस नेचुरली मुल्की ख़जाने पे, पब्लिक पे, उन्हीं पब्लिक की टैक्स पेयर मनी का लॉस को बड़ा संजीदगी से लेना चाहिए। और उसके बाद वो रिफॉर्म्स एक्शन ज़रूर इन प्लेस होने चाहिए कि अगर एक दफ़ा टनल collapse हुई है, या अगर एक दफ़ा कोई एनर्जी सेक्टर का कोई फेलियर हुआ है, या आईपीपीज की कैपेसिटी चार्जेस में कोई गलत कॉन्ट्रैक्टिंग कर दी गई है किसी भी स्टेज पे, किसी भी गवर्नमेंट ने या किसी के भी कहने पे, दे हैव टू बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल। इसमें कोई दूसरी राय नहीं होती। तो आई एम प्रिटी श्योर, जहाँ तक मैंने इसकी कोई रिपोर्ट्स देखी और एजेके गवर्नमेंट के साथ जो राब्ते में थे, अभी इसके ऊपर बड़ा सीरियसली करेक्टिव मेजर्स भी ले रहे हैं। और आई थिंक विद इन नो टाइम जो मेन हमारा नेशनल ग्रिड स्टेशन है उसके अंदर इसका एनर्जी इनपुट आना शुरू हो जाएगी जी। डॉक्टर साहब, जब से मैंने होश संभाली, हमने अब देखा है कि बिजली के बिलों के अंदर नीलम झेलम हाइडल प्रोजेक्ट के हम सरचार्ज दे रहे हैं। हर बिजली के बिल के अंदर सरचार्ज आता था जो कौम अदा करती थी, और वो तकरीबन कुछ 100 अरब रुपए से ज़्यादा इस कौम ने अदा किया। अब ये जो अभी टनल बैठी है उसका जो तखमीना बताया जा रहा है तकरीबन 43 अरब रुपए उसका तखमीना बताया जा रहा है। अब ये कौम का फैसला है। अब हमें अपनी गलतियां सुधारने के लिए क्या ज़रूरी नहीं है कि हम उन ज़िम्मेदारों का नाम लें, उनका जिनका फॉल्ट है, ताकि आइंदा हम इन गलतियों से बच पाएँ? देखिए, आप कह बिल्कुल ठीक रहे हैं, और मैं इसमें थोड़ा सा एक बैकग्राउंड जरूर दूंगा।
کہ جب تربیلا میں ٹنل 4T4 کے اوپر تھوڑا سا کوئی وائبریشن پہ کریک آئے تو جو اس وقت کا انجینئر تھا REL پریجینو کمپنی کا، تو اس نے سوسائڈ کر لی تھی بیکاز آف سیلف کانشیسنیس اینڈ کی رسپانسبلٹی. اب اس قسم کے بڑے میگا پروجیکٹس کے اندر جب شفٹنگ آف رسپانسبلٹی یا آئی سے فکسنگ آف رسپانسبلٹی جب ڈائلیوٹ ہو جاتی ہے تو اکاؤنٹیبلٹی کا میکنزم ویک ہو جاتا ہے. ابھی کوئی فرد واحد اس میں اس لیے انوالو نہیں ہوتا کہ کوئی ایک بندے کی ویژن نہیں ہوتی، ایک لیئر آف اپروول پروسیس ہوتا ہے. ٹینڈرنگ ہوتی ہے، پھر بیڈنگ ہوتی ہے، پھر اس کی ایویلویشنز کی جاتی ہیں، پھر جو بھی بل آف کوانٹیٹیز ہیں اس کے اوپر ریلیونٹ ریزیڈنٹ انجینئرز ہیں جو بھی اس کے ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں وہ اوپینین دیتے ہیں. پھر نیچرلی اس طرح کی چیزیں ڈیمز بار بار تو نہیں بنتے. اٹس ناٹ کہ پہلے کوئی نیلم جیلم ڈیم بنا اور اب اسی کا کوئی سیم ماڈل ہو رہا ہے. تو ہمیشہ میگا پروجیکٹس کے اندر کوئی نہ کوئی اس طرح کے ایشوز آتے ہیں، لیکن یہ بات بالکل آپ کی بجا ہے کہ یہ جو بھی رسپانسبل تھا جس کی وجہ سے بھی یہ ہوا، ویدر اٹس اے گروپ آف پیپل، ویدر اٹس اے گورنمنٹ، کوئی ڈپارٹمنٹ یا کوئی کنسلٹنگ فرم تھی جس نے یہ بنایا، اس کا نام سرفیس پہ آنا ضروری ہے تاکہ اکاؤنٹیبلٹی فکس کی جائے اور اس طرح کی چیزیں دوبارہ نہ ہوں. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، ہمیں اچھی خبریں بہت کم سننے کو ملتی ہیں. ایک اچھی خبر ملی ہے سننے کو کہ سمندر کے اندر سے دوبارہ پیٹرولیم اور گیس کی مائننگ شروع کی جا رہی ہے اور 3 کمپنیوں ماڈی انرجیز، OGDCL اور PPL کو کانٹریکٹ ایوارڈ کیے گئے ہیں. اچھا، اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیں کہ ہمارے پاس کتنے کے ذخائر ہیں اور اس میں کامیابی کے امکانات کس حد تک ہیں. دیکھیں، آپ کو تھوڑا سا میں ریلیٹ کروں گا. جو 5E فریم ورک آف نیشنل اکنامک ٹرانسفارمیشن، جو کہ ایک اڑان پاکستان جس سے ایمرج کیا گیا، اور یہ پلاننگ کمیشن نے کوئی 3 سال ہو گئے ہیں کوئی اس کو بنا کے اور لانچ کیا. اس کے اندر ایک ای جو تھا وہ ایکسپورٹ اور ایک ای انرجی کا تھا. اور اس انرجی میں جو کوسٹل ایریاز تھے اور بلوچستان کے ایریاز تھے اس کے اندر انرجی ایکسپلوریشن اور اپنا جو انرجی کی ڈائیورسیفیکیشن ہے وہ ایک میجر سیکٹر تھا. تو اس کے اوپر پچھلے 3-4 سالوں سے جو کام ہو رہا تھا، یہ اس کام کے ریزلٹس ابھی آنا شروع ہو گئے ہیں کہ جہاں جہاں انرجی کے ہمارے پاس ریزروائر تھے، اب یہ انرجی کے ریزروائر میں آئل، گیس، اس کے علاوہ ہائیڈرو پاور ریزروائر، اسی طرح جو گریڈینٹ آف فلو ہوتا ہے. ایون تربیلا سے اوپر اگر آپ جائیں، انڈس کے اوپر 28 ایسے مقامات ہیں جہاں سے واٹر گریڈینٹ زیادہ ہے. تو یہ اسی کی رزلٹ میں ابھی یہ ایگریمنٹس ہو رہے ہیں. یہ 3 کمپنیز جو ہیں ابھی یہ اپنی ایکسپلوریشن تو آلریڈی آئیڈینٹیفائی ہو چکا ہے، ابھی وہ اپنی ایگزیکیوشن میں آئیں گے. اور یہ آئی تھنک another 3 to 4 years یہ ہماری مین پاور لائن میں یا اس کو کہتے ہیں ہماری کنورشن آف دی مین سپلائی میں یہ شفٹ ہو جائیں گے. تو یہ ایک انتہائی خوشائن بات ہے. اس کے علاوہ بھی بلوچستان کے اندر ایسے اور کئی ریسورسز ایگزسٹ کرتے ہیں جن کے اوپر حکومت بڑے تیزی سے کام کر رہی ہے کہ جو ہمارے انرجی کی ڈپینڈنسی ہے اسپیشلی آن گلف آئل. تقریباً ہم 80% آئل کا جو ڈپینڈنس ہے وہ گلف امپورٹ کرتے ہیں. ہمارے امپورٹ بل بہت زیادہ ہے فار دیز. تو یہ گورنمنٹ کی پرائرٹی میں ہے کہ سیلف سسٹینیبل سولوشنز ہوں انرجی کے، تاکہ ہم باہر ڈپینڈنٹ نہ ہوں رادر بلکہ انرجی کو ایکسپورٹ کریں، جس کے اندر ایون ہائیڈرو پاور کا پوٹینشیل اتنا زیادہ کر دی جائے کہ ہم اپنے نیبرنگ ریجن میں انکلوڈنگ سینٹرل ایشین ہم ایکسپورٹ بھی کریں اپنی ڈاکٹر انرجی. صاحب تو اس وقت obviously these things take اس time. ڈاکٹر صاحب اس وقت پاکستان اپنی جو کھپت ہے اس کا کتنے % ہے جو خود یہاں سے پاکستان کے اندر سے نکالا جا رہا ہے، تیل یا گیس؟ دیکھیں، اس کی ایگزیکٹ نمبرز پہ مجھے آئی ایم ناٹ ریلی شیور اس پوائنٹ ان ٹائم پہ، بیکاز میں ابھی کوئی ریسنٹ فگرز پہ نہیں جا پاؤں گا. لیکن اگر میں اس کو براڈ لینس میں لے کے آتا ہوں تو پاکستان کی جو پروڈکشن ہے کو رفلی 15 to 20% ہم خود میٹ کرتے ہیں. ریسٹ جو ہے ہمارا جو کروڈ آئل ہے یا LNG ہے، ہم اس پہ ریلائی کرتے ہیں جو ہم مختلف کنٹریز سے لے کے آتے ہیں. پچھلے کو 2-4 سال سے کچھ ایسی پالیسیز انٹروڈیوس کی گئی جس سے سولرائزیشن کو پروموٹ کیا گیا اور اس سے ہماری کچھ حد تک انرجی سسٹینیبلٹی میں بھی کافی بہتری ہے، اسپیشلی ڈومیسٹک یوزرز کے حق میں. بہت شکریہ ڈاکٹر جاسم صاحب. یہ تھے ڈاکٹر جاسم صاحب، ہمارے ساتھ ڈیولپمنٹ ایکسپرٹ تھے. آج ہم نے کوشش کی کہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی ڈیولپمنٹس کو ہم ڈسکس کریں.
کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور اس امید کے ساتھ کہ جو ایران اور امریکہ کی جنگ ہے اس کے اندر پاکستان جو اپنا کردار ادا کر رہا ہے اس میں کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ نظر آئے. ہمارے اپنا خیال رکھیے گا. کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.